अपनों ने छत छीन ली, फैसलाबाद की सड़कों पर अमारा कमसिन बेटी और शौहर दरबदर, रिश्तेदारों ने मुश्तरका जायदाद से बेदखल कर दिया। जब्त का बंधन टूटा तो आंसू टिप टिप करने लगे। बेटी मां के आंसू पूछती रही, सर छुपाने को ठिकाना ना, खाने को लुकमा। बेसहारा खानदान ने पार्किंग स्टैंड को बसेरा बना लिया। पुलिस सुनती है ना ही कोई और, जाएं तो जाएं कहां, खातून की पुकार। टीचिंग अस्पतालों के आउटडोर शाम 4 बजे तक खुला रखने पर अमल दरामद ना हो सका। दोपहर 2 बजे के बाद डॉक्टर्स गायब। आउटडोर में वीरानियों के डेरे। डॉक्टर्स ने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के अहकामात हवा में उड़ा दिए। अलाइड अस्पताल में भी डॉक्टर ड्यूटी खत्म होने से पहले ही ओपीडी से चले गए। फैसलाबाद में तरक्याती काम रुक गए। 1 अरब 28 करोड़ की 558 स्कीमों को ब्रेक लग गई। बल्दियाती नुमाइंदों का हुक्म इम्तनाई, तरक्याती कामों में रुकावट बनने लगा। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सड़कों की तामीर व मरम्मत और पैच वर्क समेत दीगर मंसूबे शामिल। फंड्स लगाना इजलास से मशरूत। मुद्दत इक़दार की बेयकीनी के बायस नुमाइंदों की भी अदम दिलचस्पी। मेयर फैसलाबाद रज़ाक मलिक कहते हैं, फंड्स को ज़ाया होने से रोका। हुकूमत फंड्स अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहती थी। कॉरपोरेशन के इजलास में फंड्स के इस्तेमाल के हवाले से फैसला किया जाएगा। मैंने स्कीमें रोकी नहीं हुई, अवाम के पैसे को तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है कि जो ज़ाया हो रहा था उसको जो अवामी नुमाइंदे जिनका राइट बनता था, जो कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हाउस के मेंबर हैं, उनका राइट बनता था। मैं अपने नुमाइंदों का, अपने चेयरमैन का राइट बचाने के लिए जो जदोजहद की थी, अल्लाह ताला ने उसमें मुझे कामयाबी दी। जंग में तरक्याती फंड्स इस्तेमाल न किए जाने का इंकशाफ। डिप्टी मेयर कमिश्नर शाहिद अब्बास और एमपीए मुआविया आजम की ज़ेर सदारत जायजा इजलास। कॉरपोरेशन और वर्ल्ड बैंक नुमाइंदों की शिरकत। डीसी की मंसूबों पर फौरी अमल दरामद की हिदायत जारी। जिला काउंसिल चिन्योट का बजट इजलास। 8 माह के लिए 64 करोड़ के बजट की मंजूरी दे दी गई। जिला काउंसिल ने बल्दियाती अदारों की गैर मौजूदगी में लगाए गए फंड्स की तौसीक करने से इनकार कर दिया। फैसलाबाद में गैर कानूनी कॉलोनियों का सिलसिला थम न सका। शहर के अतराफ में मजीद गैर कानूनी कॉलोनियां निकल आईं। गुलबर्ग सिटी, ब्यास वैली, लालपुर सिटी, पैराडाइज वैली और सन सिटी 2 के दफातर सरबमुहर। एफडीए ने फिर से कागजी कार्रवाई मुकम्मल कर दी। पब्लिक प्रॉपर्टी पर इश्तिहारी बोर्ड्स लगाने की अदालती पाबंदी नजरअंदाज। फैसलाबाद में सरकारी महकमे और सियासतदान खुलम खुला खिलाफ वर्जी करने लगे। बिल बोर्ड्स हटा दिए। पोल्स पर लगे बोर्ड्स हटाए न जा सके। झंग रोड, हबीब जालिब रोड, समुद्री रोड पर बोर्ड्स और फ्लेक्सेस आवेजा। पार्क्स में इश्तिहारात की भरमार। एफबीआर की प्रॉपर्टी डीलर्स के लिए कवानीन में सख्ती। प्रॉपर्टी के कारोबार के लिए बेनामी जोन से रजिस्ट्रेशन लाजिम करार। खरीदो फरोख्त का तमाम रिकॉर्ड महकमे को फराहम करना होगा। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन के तहत कार्रवाई का इंदिया। 1 करोड़ रुपए जुर्माना, 10 साल तक कैद की सजा हो सकती है। कॉरपोरेट सेक्टर में 30 नवंबर के बाद तमाम अदायगियां बजरिया बैंक करने के अहकामात। पॉलिस्टर यार्न पर कस्टम ड्यूटी 9% तक लाने का ऐलान। अमल दरामद 0। फैसला ना हो सका। कस्टम ड्यूटी अब भी 11% पर बरकरार। एक्सपोर्टर्स के लिए बरामदात का हदफ पूरा करना बड़ा चैलेंज। सनतकारों ने हुकूमत से कस्टम ड्यूटी 7% करने का मुतालबा कर दिया। खट्टे मीठे फलों के शौकीन अफराद के लिए बुरी खबर। किन्नू, मौसमी और फ्रूटर के बागात बीमारी की लपेट में आ गए। 30% फल जाया। बरामदात मुतासिर होने का भी खदशा। टोबा में 38,000 एकड़ से जायद रकबे पर किन्नू के बागात हैं। यूटिलिटी स्टोर्स वीरान। गरीब से दाल रोटी भी छीन ली गई। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरनोश की किल्लत। दालें, घी और आटा नायाब। शहरी रिलीफ को तरस गए। हुकूमत को यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया जरूरिया की फराहमी की दुहाई। महंगाई की हालिया लहर के खिलाफ नून लीगी एमपीए फकीर हुसैन डोगर का इजहार बरहमी।
کہتے ہیں ان کے دور حکومت میں گڈ گورننس تھی، ابھی بیڈ گورننس کا دورہ ہے، موجودہ حکومت اور عوام کا مزید چلنا ممکن نہیں رہا۔ پھاٹک کی چوڑائی 35 فٹ ضروری، فیصل آباد ریجن میں کم چوڑائی والے پھاٹک 20 سے زائد نکلے، ٹرین گزرنے کے بعد ٹریفک جام رہنا معمول، شہری محکمہ ریلوے پر برس پڑے۔ ٹریفک وارڈنز کی خوشگپیاں یا موبائل فون پر مصروف، فرصت ملے تو چالان پہ چالان، ٹریفک روانی کا ذمہ دار کون؟ فیصل آباد میں بے ہنگم ٹریفک کو دھارے میں لانا مشکل نظر آنے لگا، آئے روز حادثات اور جھگڑے بڑھنے لگے، عوام بلبلا اٹھے۔ انتظامیہ نے کمر کس لی، کھاد ذخیرہ کرنے والوں کی پکڑ، کمالیہ میں 10 دکاندار گرفتار، گودام سیل، 40,000 روپے کا جرمانہ، پیر محل میں ٹرالر پکڑا گیا، یوریا کھاد کی 1100 بوری برآمد ہوئی، جھنگ میں دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ اے جی آفس نے 21 نومبر تک فنڈز کے اجرا کے لیے آن لائن سسٹم بند کر دیا، اپ گریڈیشن کی وجہ سے سسٹم بند کیا گیا، ڈیولپمنٹ ادائیگیوں میں تاخیر ہوگی، حکام کے مطابق تنخواہوں اور پینشن سے متعلق سسٹم کام کر رہا ہے۔ دوران سروس وفات پانے والے سرکاری ملازمین کے بچوں کو نوکریاں ملیں گی، ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید نے ملازمین کا ریکارڈ طلب کر لیا، عوامی نمائندوں سے بھی نشاندہی کرنے کی اپیل۔ غریب کے لیے ایک اور در بند، چنیوٹ میں لنڈا بازار پر بھی مہنگائی کے سائے، کم دام میں گرم کپڑے اور جوتے ملنے ہی آخری امید بھی ٹوٹ گئی، یہاں سے بھی کچھ نہ ملے تو اب کہاں جائیں، عوام کی دہائی۔ بڑے سرکاری کالجز بورڈ آف گورنرز کے حوالے کرنے کی تیاری، فیصل آباد میں پروفیسرز اینڈ لیکچرارز کا ممکنہ نجکاری کے خلاف احتجاج، ڈجکوٹ روڈ بلاک کر دی، بولے طلبہ کو سستی تعلیم کی فراہمی بند نہیں ہونے دیں گے۔ اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی خصوصی بچوں کو اسکول میں لانے کے لیے داخلہ مہم، طلبہ کو فری ٹرانسپورٹ سہولت دی جائے گی، مفت تعلیم کے ساتھ 800 روپے ماہانہ اعزازیہ دیا جائے گا۔ پی ایس سعید احمد سعیدی کی گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول پیر محل آمد، ہیڈ ماسٹر عبدالجبار اور ہیڈ ماسٹر محمد اسلم نے استقبال کیا، رکن اسمبلی نے عمارت کا جائزہ لیا، پودا بھی لگایا۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد علی احمد کا ناظرہ قرآن کی کلاسز کا جائزہ، چیئرمین پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن خالد حیات کا موقع نے اسکولوں کا دورہ کرایا، ناظرہ قرآن کلاسز سنگل نیشنل کریکولم پر عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی۔ فیصل آباد کے 3 اسپتال سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کے افسران سے محروم، غلام محمد عباس، امن آباد اور چلڈرن اسپتال میں افسران کی عدم تعیناتی، زکوٰۃ فارم پر ملنے والی ادویات کے حصول کے لیے مریض رول گئے۔ ڈینگی کے وارڈ جاری، ڈویژن بھر میں مزید 9 مریض رپورٹ، فیصل آباد میں 5 نئے کیسز، رواں سال 349 افراد متاثر ہوئے، ضلع بھر میں 4 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق، جنگ میں 4 مریض رپورٹ، مزید ٹیسٹوں کے لیے بلڈ سیمپل لیبارٹری بھجوا دیے گئے۔